अस्सलाम वालेकुम। सोशल मीडिया के दोस्तों के लिए आज जो मैं बात करना चाहता हूं, सच तो ये कि आज ना बात करने की हिम्मत है और ना ही मेरे पास अल्फाज है। थोड़ी देर पहले एक सानिया होता है लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार पर बम ब्लास्ट किया जाता है। वहां पर बहुत सारे लोगों की शहादतें हो गई हैं, बहुत सारे लोग इंजर्ड हैं और यकीन माने कि आज मुझसे बोला नहीं जा रहा। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कहां से स्टार्ट करूं और किसे आवाज दूं। हमेशा मेरा सवाल किसी न किसी एक शख्स से जरूर होता है, लेकिन आज मैं किससे सवाल करूं? क्या अपने हुक्मरानों से करूं, अपनी फोर्स से करूं, चलते फिरते लोगों से करूं, या आज मैं डायरेक्ट अल्लाह से मांगू, या मैं अल्लाह से बात करूं कि मालिक इस मुल्क में क्या हो रहा है? मालिक तूने कहा है कि ईमान का सबसे कमजोर हिस्सा है आवाज उठाना। मालिक मैं किसके सामने आवाज उठाऊं? मालिक मैं किसके आगे रोऊं कि मेरे मुल्क में मेरी माओ बहनों को कत्लेआम सरेआम हो रहा है? मालिक इन लोगों ने इंसानों तो इंसान आज इन्होंने तेरे बंदों को भी नहीं छोड़ा जिनकी रूहें कब्रों के अंदर है। मालिक मैं किसको आवाज दूं ये कहकर कि ये जो कर रहे हैं कि जुल्म की हद है। वो वली जिन्होंने तेरा पैगाम जिंदगी भर पहुंचाया, जिन्होंने तेरा पैगाम अल्लाह के बंदों तक पहुंचाया, मालिक आज उनकी कब्रों पर, उनके मजारों पर ब्लास्ट हो रहे। मालिक कौन है ये लोग? मालिक ये मुसलमान तो नहीं हो सकते ना, क्योंकि मुसलमान तो उन मजारों को अपने हाथों से बनाते हैं, तो उनमें ब्लास्ट कैसे कर सकते हैं? मालिक इतने सारे लोगों की शहादतें, उनमें बच्चे भी थे, उनमें बूढ़े भी थे, उनका कसूर क्या है? अरे ये होते कौन है कुफ्र का फतवा आयद करने वाले? अगर कोई शख्स अपने ईमान के हिस्से से जिसके पास जाकर लो लगाता है, उसका अपना मामला है। जजा और सजा का फैसला तूने कर रहे हैं मालिक, ये बंदों ने क्यों ले लिया? और मालिक यहाँ पर जिनके हाथों में इख्तियार है वो आकर एक लफ्ज कहते हैं, मजम्मत करते हैं, हम आपके दर्द में शरीक है। मालिक कैसे कोई किसी के दर्द में शरीक हो सकता है? जिसका पेट भूखा है वो दर्द तो वही जानता है ना, जिसे तकलीफ है ये दर्द वही समझ सकता है ना। फिर कोई शख्स ये कैसे कह सकता है हम आपके दर्द को समझ सकते? क्या इख्तियार संभालने के बाद सिर्फ एक लाइन में जिम्मेदारी पूरी हो सकती है? सिर्फ ये कहकर किसी का दर्द हल्का हो सकता है कि हम आपके दर्द में शरीक है? क्या जिनके माँ, जिनकी बेटी, जिनका बाप चला गया उसके घर में कोहराम मचा है? मालिक आज ये तेरे बंदे किस राह पर चले गए? हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में उन्हें डर था, क्या करता चला कि उस किनारे एक जानवर ही मर गया तो मालिक तो मुझसे हिसाब लेगा। मालिक आज बंदे मर रहे हैं, हुक्मरानों को कोई होश नहीं है। मालिक बंदों को ऐसे ज़िबा किया जा रहा है जैसे जानवर हो वो। और हमारे उलमा क्या कर रहे हैं आज हमारे उलमा जो मेरे पास आज अल्फाज नहीं है, लेकिन आज एक दरखास्त करना चाहता हूं अल्लाह का बंदा, सरकार का उम्मती होकर आज एक दरखास्त करना चाहता हूं अपने उलमा कराम से। मस्जिद में नमाजें पढ़ते हम अपने लिए, अपनी बख्शिश के लिए, अल्लाह की रजा के लिए। इस मुल्क में कोहराम मच गया है, इस मुल्क में हर तरफ आग लग गई है। हमें कहा जाता है हम दहशतगर्द लोग हैं। हम कैसे दहशतगर्द लोग हैं जो अपने मुल्क में ब्लास्ट को नहीं रोक पा रहे? मैं हर बार एक बात करता हूं, हम तो उस नबी की उम्मत में से जिस पर रोज कचरा फेंका जाता था और एक दिन नहीं फेंका गया तो वो पूछने गए कि आपने मुझ पे कचरा क्यों नहीं फेंका? फिर ये क्या हो रहा है हमारे साथ आज? जब हम किसी को कुछ बुरा नहीं कहते, किसी के गिरजा घरों को गलत नहीं बोलते, अरे जो कर रहा है वो अपने मजहब के तहत सही कर रहा है। लेकिन आज इस मुल्क में मुसलमानी महफूज नहीं है। क्यों? मैं पूछना चाहता हूं क्यों? सिर्फ एक लफ्ज से अगर तुम्हें लगता है हमारा दर्द हल्का हो जाएगा तो नहीं हो रहा। और बहुत सारे हमारे जो उलमा कराम इस मुल्क में मौजूद हैं, मैं उनसे
درخواست کرنا چاہتا ہوں سر, میں ہاتھ جوڑ کر درخواست کرنا چاہتا ہوں سر, خدا را کھڑے ہو جاؤ سر, خدا را کھڑے ہو جاؤ, اللہ کے واسطے کھڑے ہو جاؤ. آج اس کلندر کے مزار پہ دھماکہ ہوا ہے جس نے اللہ کا پیغام اس دنیا میں پھیلایا. اس کا مقام یہ ہے کہ جب ہم ان کے مزار میں جاتے ہیں تو ہمیں عقیدت رہتی ہے کہ یہ اللہ کا نیک بندہ ہے, اے مالک تو اس کے وسیلے سے ہمیں دے دے. یہ کون لوگ ہیں جو اللہ کے بزرگوں کو نہیں چھوڑ رہے؟ اور کب تک دیکھیں گے اب یہ تماشا؟ کب تک؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں کب تک؟ یا تو پھر میں بھی ایک کام کرتا ہوں, میں ان سب کی طرح رضائی اوڑھ کے سو جاتا ہوں گھر میں جا کر, نہیں اٹھاتا آواز, کیونکہ کب تک آواز اٹھاؤں اگر کوئی میری آواز سنے گا نہیں تو. میں اکیلا اس نظام کو بدل نہیں سکتا. میں سہارا لے رہا ہوں آپ کا, اور بروز میشر میں یہ کہہ سکوں, مالک میں نے تیرے بندوں کو آواز دی, کیوں نہیں بیٹھتے جب اسمبلیوں میں جا کر, کیوں نہیں ہم اپنا ووٹ بینک کھڑا کرتے؟ کب تک اس ظلم کے خلاف ہم آواز نہیں اٹھائیں گے؟ ان کے پاس شکار کرنے کے لیے ویزے پاسپورٹ جاری کرنے کا ٹائم ہے. میرے ملک میں انسانوں کی قدر رہی ہے, یہ جانوروں کا شکار کرواتے صرف اپنی خوشنودی کے لیے, اپنی واہ کے لیے. بچے بھوکے مر رہے ہیں. ارے جس ملک میں اس کے نبی کی دین اسلام میں ہم موجود ہیں نا, اللہ کا قہر نازل ہوتا ان لوگوں کے اوپر جس دین اسلام کے اندر اس کے نبی کی ناموس پر کوئی آواز اٹھا اور لوگ کھڑے نہ ہو. میں کس کا دروازہ بجاؤں جا کر؟ میں کس کو آواز دوں جا کر؟ میں چھوٹا تھا نا تو مولوی صاحب کے پاس جاتا تھا کہ مولوی صاحب آج یہ تکلیف ہے, وہ بڑے پیار سے درود دم کر کر مجھے گھر بھیج دیا کرتے تھے. آج مجھے تکلیف ہے میرے ملک کی, آج مجھے تکلیف ہے میرے بچوں کے فیوچر کی. ارے اگر آج آواز نہیں اٹھائی یہ سب کچھ بکھر جائے گا. اگر آج آواز نہیں اٹھائی میری نسلیں بکھر جائے گی. کون بچائے گا اگر آج آپ لوگ آگے نہیں آتے؟ میں کس کو آواز دوں جا کر؟ میں کس کو بولوں جا کر کہ میرا دین لٹ رہا ہے یہاں پر, میرا دین بکھر رہا ہے یہاں پر؟ ناموس رسالت پر آواز اٹھاتے تو اس کا منہ بند کر دیتے. کوئی گستاخ رسول کو جہنم رسید کرتا ہے اسے پھانسی میں چڑھا دیتے. تو کیا کریں اب یہاں پر؟ اپنے نبی کی گستاخی برداشت کریں؟ جس کا جو دل میں ہے وہ کہہ کر چلا جائے, ہم کچھ نہ بولیں. کیوں؟ اگر سب چیزیں ٹھیک چل رہی ہوں تو مجھ جیسے عام انسان کو ہتھیار اٹھانے کی کیا ضرورت ہے؟ میں کیوں ناموس رسالت پر ہتھیار اٹھاؤں؟ کہتے ہیں کہ جی اگر نبی کی گستاخی کریے تو جا کر تھانے میں رپورٹ کرے. ارے آج میں نبی کے ساتھ ساتھ ولی کے مزاروں پر بلاسٹ ہو رہا, کہاں رپورٹ درج کرواؤں میں جا کر؟ کس کو جا کر یہ آواز اٹھاؤں کہ وہاں پر میری مائیں بہنیں بچے اس بلاسٹ میں شہید ہو گئے؟ ارے وہ تو دعا کرنے آئے تھے کہ ہماری غربت دور ہو جائے. آپ اللہ سے دعا کر دیں ہماری غربت دور ہو جائے. اے اللہ تو ہماری سن لے اس ولی کے صدقے, ہماری پریشانیاں دور ہو جائیں. انہیں کیا پتا تھا ان کی بیٹی, ان کا بچہ بھوکا گھر پہ ہوگا اور وہ گھر نہیں آ سکیں گے. سر کھڑے ہو جائے ورنہ روز بلاسٹ ہوگا. ایک لائن آئے گی, ہم مذمت کرتے قوم ایک ہے, ہم دکھ میں شریک ہیں. ارے سر نہیں ہے, سر آپ بھی جانتے نہیں ہے یہ شریک. میرے نبی کی ناموس پر یہ پہرا نہیں دے سکتے, یہ ہمارے دکھ میں شریک ہو گئے. سر اب وقت ہے, اب تو کھڑے ہو جائیں سر. سر برداشت نہیں ہے, یا تو اٹھاتے پھر لاشیں, ایسے ہی اٹھاتے لاشیں کسی دن مسجد کے اندر, کبھی مزار پر, کبھی نماز میں, کبھی عید پر, پھر یہی لگا رہے گا. خدا را بس کر دے سر, بس اب کھڑے ہو جائیں. آپ کھڑے تو ہو, یہ غیرت مند قوم آپ کو ووٹ دے گی. جب یہ دیکھے گی نا ہماری قوم میں حیا اسلام ہی ہے, اسلام کا دوسرا نام ہی حیا ہے, تو یہ اپنے بچوں کو مجبور ہو جائے گی سیکیور کرنے کے لیے کہ آج اسلام کو چننا ہے. علماء کرام کو چننا ہے. جب ان سب کو آزما لیا, ایک بار انہیں بھی آزما لیں.
खुदारा मेरी बात से जो भी मुत्तफिक है, जो दोस्त मुत्तफिक है, बताएं, आवाज उठाएं, अब खामोश नहीं होना। बहुत हो गया, बस बहुत हो गया। मुझे पिछली बार कमेंट्स में बताया गया, मैं उससे ज्यादा चाहता हूं आज कमेंट्स। आज मैं चाहता हूं अपने उन मुसलमान भाइयों को देखना कि वो क्या उन्हें ये दर्द है, क्या उन्हें ये दर्द है कि वो मेरी माँ बहनें थी, वो मेरे बच्चे थे, क्योंकि वो मेरे मुल्क का हिस्सा है, वो मेरी जमीन का हिस्सा है। तो हमें दर्द है उनका, उनके जाने का दर्द है। मैं सबसे दरखास्त करूंगा, मेरी आवाज अगर बंद करना चाहते हो तो मत करना कमेंट्स, मत बताओ मुझे। मैं समझ जाऊंगा कि सबकी तरह मुझे भी खामोश होना है। और अगर चाहते हो कि हम एक एक करके कड़ी बन जाएं और फिर एक ही बात हो कि नारा तकबीर अल्लाहू अकबर, नारा रिसालत या रसूल अल्लाह, ये नारा इस मुल्क की हर दीवार से उठे, तो मुझे बताओ कि मेरे जैसे और लोग बन जाए आवाज उठाने वाले। मुझे देखकर हर एक गली का बच्चा आवाज उठाने वाला बन जाए। मैं इंतजार करूंगा अपने उलमा कराम का कि अब वो कोई फैसला कुन बात कर दे। मेरी कोई बात बुरी लगी हो तो यकीन मानिए मैं आज बहुत दिल से कह रहा हूं, मुझे माफ कर दीजिएगा, मैं अपने आप में नहीं हूं, मुझे नहीं पता चल रहा। आज बहुत दुख है मुझे बहुत दुख है अपनी माओ बहनों का, मुझे बहुत दुख है उस वली के बाजार पे बम धमाके का जो अल्लाह का नेक बंदा है। हम उससे इसलिए प्यार करते हैं क्योंकि वो अल्लाह से प्यार करते हैं और हम उनसे प्यार करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।